अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसे कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। एशियाई तरक्याती बैंक ने वजाहत की है कि पाकिस्तान की माली मुआवनत के लिए इस्लामाबाद के साथ बातचीत जारी है, लेकिन ताहाल इस बारे में कोई समझौता नहीं हुआ है। इस्लामाबाद की पुलिस ने सोशल मीडिया एक्टिविस्ट और ब्लॉगर मोहम्मद बिलाल खान के कत्ल का मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी है। बिलाल खान को इतवार और पीर की दरमियानी शब वफाकी दारुल हुकूमत में नामालूम अफराद ने छुरियों के वार करने के बाद फायरिंग करके कत्ल कर दिया था। पाकिस्तानी फौज के शोबे ताल्लुकात आम्मा के लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद को इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस ISI का नया सरबराह मुकर्रर कर दिया गया है। मगरबी बंगाल के डॉक्टरों की 1 हफ्ते से जारी हड़ताल की हिमायत में आज पूरे भारत में डॉक्टरों ने हड़ताल की। अफगान तालिबान का एक वफ्द चीन के उहदेदारों से बातचीत के लिए बीजिंग का दौरा कर रहा है। हांगकांग में मुलजिमों की हवालगी के बारे में मुजव्वजा बिल के खिलाफ एहतजाज जारी है और ईरान ने सन 2015 में तय पाने वाले जौहरी मुआहदे की एक और शिक की खिलाफ वर्जी करने का ऐलान करते हुए कहा है कि वो आइंदा हफ्ते यूरेनियम जखीरा करने की हद उबूर कर लेगा। सऊदी अरब ने अमेरिका की तायीद करते हुए जुमेरात को खलीज अम्मान में 2 तेलबरदार जहाजों पर हमले का जिम्मेदार ईरान को ठहराया है और तैयारा साज कंपनी बोइंग के सरबराह ने तस्लीम किया है कि यह कंपनी की गलती थी कि उसने ग्राउंड होने वाले 737 मैक्स 8 जेट तैयारों की एक नाकिस वार्निंग लाइट के बारे में एयरलाइंस पायलट्स और मुंतजिमीन को बाकायदा इत्तला नहीं थी। ये थी शह सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। एशियाई तरक्याती बैंक ने वजाहत की है कि पाकिस्तान की माली मुआवनत के लिए इस्लामाबाद के साथ बातचीत जारी है, लेकिन ताहाल इस बारे में कोई समझौता नहीं हुआ है। खबर रसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक ADP की तरफ से ये गैर मामूली वजाहत वजीर आजम पाकिस्तान के मुशीर खजाना अब्दुल हफीज शेख के इस बयान के बाद सामने आई है, जिसमें उन्होंने दावा किया था कि एशियाई बैंक ने पाकिस्तान को 3 अरब 40 करोड़ डॉलर देने पर इत्तेफाक कर लिया है। हफीज शेख ने हफ्ते को अपने एक ट्वीट में कहा था कि एशियाई तरक्याती बैंक मईशत के इस्तेहकाम और इस्लाहाती अमल में मदद के लिए पाकिस्तान को ये रकम बजट सपोर्ट की मद में देगा। लेकिन एशियाई तरक्याती बैंक ने इतवार को एक वजाहती बयान जारी किया है, जिसके मुताबिक पाकिस्तान के साथ अभी कर्ज के किसी मुआहदे पर इत्तेफाक नहीं हुआ है। इस्लामाबाद की पुलिस ने सोशल मीडिया एक्टिविस्ट और ब्लॉगर मोहम्मद बिलाल खान के कत्ल का मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी है। बिलाल खान को इतवार और पीर की दरमियानी शब वफाकी दारुल हुकूमत में नामालूम अफराद ने छुरियों के वार करने के बाद फायरिंग करके कत्ल कर दिया था। पुलिस के मुताबिक कत्ल का मुकदमा बिलाल खान के कजिन की मदियत में थाना कराची कंपनी में दर्ज किया गया। मुकदमा इंसदादी दहशतगर्दी की दफात के तहत नामालूम अफराद के खिलाफ दर्ज हुआ है। पाकिस्तानी फौज के शोबे ताल्लुकात आम्मा के मुताबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद को इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस का नया सरबराह मुकर्रर किया गया है। ISI के नए सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद का ताल्लुक बलूच रेजिमेंट से है और वो इससे पहले ISI में इंटरनल सिक्योरिटी विंग के सरबराह थे। उन्होंने सन 2017 में फैजाबाद धरने के सिलसिले में मजहबी जमातों के साथ तय होने वाले समझौते में जामिन की हैसियत से दस्तखत किए थे। मगरबी बंगाल के डॉक्टरों की 1 हफ्ते से जारी हड़ताल की हिमायत में आज पूरे भारत में डॉक्टरों ने हड़ताल की, जिसकी वजह से सेहत की खिदमात बुरी तरह मुतासिर रही और मरीजों को सख्त दुश्वारियों का सामना करना पड़ा। वजीर आला ममता बनर्जी और हड़ताली डॉक्टरों की मीटिंग खत्म हो गई है। डॉक्टरों की जानिब से जल्द कोई ऐलान मुतवक्के है। इस बारे में एक तफसीली रिपोर्ट भी हम कुछ देर में आपके लिए पेश करेंगे। अफगान तालिबान का एक वफ्द चीन के उहदेदारों से बातचीत के लिए बीजिंग का दौरा कर रहा है। तालिबान वफ्द का चीन का ये दौरा कतर के दारुल हुकूमत दोहा में अमरीकी हुक्काम और तालिबान के दरमियान बातचीत के
ایک اور متوقع دور سے پہلے ہو رہا ہے جس میں امریکی عہدیدار اور طالبان افغان جنگ کے خاتمے اور وہاں قیام امن سے متعلق مجوزہ معاہدے کو حتمی شکل دینے کی کوشش کریں گے۔ اس بارے میں بھی اسلام آباد سے ہمیں رپورٹ موصول ہوئی ہے جو کچھ دیر میں آپ کے لیے پیش کریں گے۔ ہانگ کانگ میں ملزموں کی حوالگی کے بارے میں مجوزہ بل کے خلاف احتجاج جاری ہے۔ کئی لیڈر شہر کے چین نواز میئر کے استعفے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ ایران نے سن 2015 میں طے پانے والے جوہری معاہدے کی ایک اور شق کی خلاف ورزی کرنے کا اعلان کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ آئندہ ہفتے یورینیم ذخیرہ کرنے کی حد عبور کر لے گا۔ ایران کے جوہری توانائی کے ادارے کے ترجمان بہروز کمال وندی نے یہ اعلان پیر کو ایک پریس کانفرنس میں کیا جو سرکاری ٹی وی نے براہ راست نشر کی۔ پریس کانفرنس کے دوران ترجمان نے تصدیق کی کہ ایران نے پہلے ہی کم سطح پر یورینیم کی افزودگی میں 4 گنا اضافہ کر دیا ہے، جس کے بعد آئندہ 10 روز میں وہ افزودہ یورینیم کی موجودگی کی وہ حد عبور کر لے گا جو بین الاقوامی معاہدے میں طے کی گئی ہے۔ سعودی عرب نے امریکہ کی تائید کرتے ہوئے جمعرات کو خلیج عمان میں 2 تیل بردار جہازوں پر حملے کا ذمہ دار ایران کو ٹھہراتے ہوئے کہا ہے کہ خلیج عمان کی سیکیورٹی بڑھانے اور تیل کی باحفاظت ترسیل کے لیے عالمی قوتوں کو فیصلہ کن اقدامات کرنے ہوں گے۔ جمعرات کو خلیج عمان میں جاپان اور ناروے کے آئل ٹینکرز پر حملہ کیا گیا تھا۔ اس سے قبل مئی میں متحدہ عرب امارات کے پانیوں میں 2 سعودی آئل ٹینکر سمیت 4 جہازوں میں تخریب کاری کی گئی تھی۔ امریکہ اور سعودی عرب نے اس تخریب کاری کا الزام بھی ایران پر عائد کیا تھا، جس کے بعد خطے میں کشیدگی مزید بڑھ گئی تھی۔ طیارہ ساز امریکی کمپنی بوئنگ کے سربراہ ڈینس ملنبرگ نے تسلیم کیا ہے کہ یہ کمپنی کی غلطی تھی کہ اس نے گراؤنڈ ہونے والے 737 میکس 8 جیٹ طیاروں کی ایک ناقص وارننگ لائٹ کے بارے میں ایئر لائنز پائلٹس اور منتظمین کو باقاعدہ اطلاع نہیں دی تھی۔ تفتیش کاروں کا کہنا ہے کہ انہیں یقین ہے کہ 2 737 میکس جیٹ طیاروں کے تباہ ہونے میں کاکپٹ کی اس وارننگ لائٹ کا بڑا ہاتھ ہے۔ ان میں سے ایک طیارہ پچھلے سال انڈونیشیا میں اور دوسرا مارچ میں ایتھوپیا میں تباہ ہوا تھا اور ان میں 356 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ بوئنگ کے سربراہ کا کہنا تھا کہ کمپنی ذلت کے دور سے گزر رہی ہے۔ انہوں نے وعدہ کیا کہ آئندہ زیادہ شفاف نظام قائم کیا جائے گا اور ایسے میں جب 737 میکس طیاروں کو دوبارہ پرواز کے قابل بنانے کے لیے کام ہو رہا ہے، ایئر لائنز اور عوام کا اعتماد بحال کرنے میں وقت لگے گا۔ لیبیا کے بین الاقوامی طور پر تسلیم شدہ وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ وہ اقتدار کے لیے اپنے حریف سے بات چیت نہیں کریں گے۔ وزیر اعظم فیاض السراج نے خبر رساں ادارے رائٹرز کو بتایا ہے کہ جنرل خلیفہ حفتر نے ثابت کیا ہے کہ وہ سیاسی عمل میں ساجھیدار نہیں ہو سکتے۔ وزیر اعظم فیاض السراج نے، جنہیں اقوام متحدہ کی حمایت حاصل ہے، کہا کہ میں اپنے متعلق کہہ رہا ہوں، میں اس شخص حفتر کے ساتھ ایک مرتبہ پھر بیٹھنے کو تیار نہیں ہوں، کیونکہ جو انہوں نے پورے 1 سال میں کیا ہے اس سے ثابت ہوا ہے کہ وہ سیاسی عمل میں ایک ساتھی نہیں بن سکتے۔ ماسکو میں اتوار کے روز ایک تفتیشی صحافی ایوان گولناف کی حمایت میں سینکڑوں مظاہرین نے احتجاج کیا۔ حکومت نے اس مظاہرے کی محدود اجازت دی تھی۔ 36 سالہ رپورٹر کو، جو ماسکو کے عہدیداروں کی بدعنوانیوں کا انکشاف کرتا ہے، اس کے حامیوں کے سخت شور و غل کے بعد 5 دن کی قید سے رہا کیا گیا۔ اسرائیل کی ایک عدالت نے وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو کی اہلیہ اور خاتون اول سارہ نیتن یاہو پر سرکاری فنڈز کے غلط استعمال کا الزام ثابت ہونے پر جرمانہ عائد کیا ہے۔ عدالت نے یہ فیصلہ استغاثہ اور ملزمہ کے درمیان طے پانے والے معاہدے کے بعد سنایا ہے، جس کے تحت خاتون اول نے اعتراف جرم کر لیا تھا۔ معاہدے کے تحت استغاثہ نے خاتون اول کے خلاف فرد جرم عائد کی اور سخت دفعات واپس لے لیں، جس کے باعث انہیں قید کی سزا کے بجائے صرف جرمانہ ہوا ہے۔ یہ تھی وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا۔ ہمارے ساتھ رہیے۔